साथ राना सनाउल्लाह साहब मौजूद हैं और आज इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि जो पिंडी के सुल्तान हैं उनसे राना साहब की लाजवाल मोहब्बत का राज क्या है। तो राना साहब ये बताएं कि पहले तो ये आप करेक्शन करें कि पिंडी के सुल्तान नहीं है, पिंडी के शैतान हैं। अरे चलें जी, आप जो मर्जी कहें, मैं तो सुल्तान ही कहूँगा। नहीं सुल्तान, ये बताएं कि इतना बड़ा लक़ब ना दें उसे। ये बताएं कि राना साहब का वज़ीर दाखिला साहब का स्टेटमेंट आता है और उसके फौरी बाद आपका उस पर रद्दअमल आ जाता है। शेख साहब के बयान का आप बड़े पुरतपाक अंदाज से अपने मुनफरद अंदाज के साथ जो है वो इस्तकबाल करते हैं। तो ये जो मोहब्बत है आपकी शेख साहब के साथ, इसकी वजह क्या है, कोई राज बताएंगे इसका? देखें, मेरी उनके साथ जो है वो बड़ी पुरानी जो है वो वाकफियत है। मैंने इनको उस दौर में भी देखा है जब मियाँ नवाज शरीफ साहब जलावतनी से वापस आए थे, गालबन 2007-8 की बात है ये। तो मैंने इस आदमी को उनके पीछे कुत्ते की तरह दुम हलाते देखा है कि जी मुझे पार्टी में वापस ले लें। नवाब वक्त के उस वक्त थे अपना एडिटर, मैं वैसे आपका लफ्ज़ ये हज़फ करूँगा। अच्छा चलें, कर लें जी। मजीद निज़ामी साहब, तो मजीद निज़ामी साहब ने मियाँ साहब को सिफारिश की थी कि इसके मुंह को कुत्ता बंधा हुआ है, ये बहुत भौंकेगा, तो इसलिए आप इसको पार्टी में वापस ले लें। तो हो सकता था कि उस वक्त इसको पार्टी में वापस ले लिया जाता, लेकिन पिंडी के जो हमारे लोग थे उन्होंने ज़िद की और उन्होंने कहा कि जी नहीं, हमने इसको वापस नहीं लेना। तो ये मैंने इसको इससे ज़्यादा चापलूसी और खुशामद करते देखा है मियाँ नवाज शरीफ की, उसके बाद परवेज़ मुशर्रफ की, और अब जो है ये इमरान खान। तो फिर एक ऐसा आदमी जो है वो अपने वक्त की ज़रूरत के मुताबिक जो है वो रंग बदले और उसके बाद फिर इस घटिया लेवल तक चला जाए कि वो बकवास जो है वो इतनी गिर के करे कि जो जिस तरह से आप मेरी बातों को हज़फ कर रहे हैं, तो मेरी बातें सिर्फ उसी के लिए हैं क्योंकि उसकी सारी बातें जो है वो हज़फ करने वाली होती हैं, लेकिन आप सबको करते नहीं हैं, उसको नशर करते हैं, तो उसके जवाब में फिर हमें भी जो है वो फिर जवाब उसी लहजे में देना पड़ता है। तो शेख साहब के इतने सख्त बयानात की फिर वजह क्या है? पार्टी में नहीं लिया गया इसलिए इस तरह के सख्त बयानात देते हैं शरीफों के खिलाफ या अपोजिशन के खिलाफ? देखें, उनको ज़ातियात में नहीं जाना चाहिए। अब अगर आ जाएं तो ले लेंगे आप? देखें जी, ये फैसला तो पार्टी ने करना है, मैं तो नहीं कर सकता। अगर वो आना चाहते हैं, या हो सकता है ये 28 के बाद वो दरख्वास्त दे दें आने की, तो वो जब वो दरख्वास्त देंगे तो उसके बाद फैसला होगा। वैसे कोई दरख्वास्त की बजाय कोई राब्ते शाब्ते कोई पैगाम भिजवाया है? नहीं, हमारा उनके साथ कोई किसी किस्म का कोई राब्ता नहीं है। लेकिन अपोजिशन के लोग तो कहते रहे कि सीवियाँ आ रही हैं, शेख साहब की भी आ रही हैं कि नया सेटअप बन रहा है तो हमारी भी जगह रखें उसमें। नहीं, जो बात गलत है वो गलत है। अच्छा। ऐसा हमारा कोई उनसे राब्ता। अच्छा, मरियम नवाज साहबा को लॉन्ग मार्च में आपने क़यादत दे दी हमजा शहबाज शरीफ के साथ, इसकी क्या वजह है? क्या समझते हैं कि वो क्राउड पुल रहे हैं इसलिए उनका आना? जी बिल्कुल, देखें पार्टी में हर आदमी की जो है वो एक अपनी पर्सनैलिटी होती है। पार्टी रैंक एंड फाइल जो पार्टी के कारकुन हैं, आपके वोटर हैं, आपके सपोर्टर हैं, तो उनका एक अपना रिश्ता होता है हर पार्टी के लीडर के साथ। तो उसमें मरियम नवाज साहबा ने क्योंकि बहुत ही मुश्किल दौर में अवामी राब्ते की मुहिम जो है वो चलाई है। आज जो मुस्लिम लीग नून के टिकट में अट्रैक्शन है, आज जो मुस्लिम लीग नून का वोट इंटैक्ट है, आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का वर्कर, उसका वोटर, उसका जो अपना मेंबर है, असम्बली मेंबर्स, अगर वो पूरे हौसले से, पूरे कद से खड़े हैं, तो इसमें बहुत सारे लोगों की कुर्बानियाँ हैं, बहुत सारे लोगों ने पार्टी के लिए सेक्रीफाइसेस की हैं, मियाँ नवाज शरीफ से ले के नीचे तक वो सारी चीज़ें मौजूद हैं। लेकिन इसमें एक बहुत बड़ा हिस्सा जो है वो मरियम नवाज़ का उस अवामी जो है उसकी स्ट्रगल का है, जो उसने लोगों में जाके उन्होंने जो है वो रैलीज़ की, उन्होंने जलसे किए, उन्होंने ज़िमनी इलेक्शन में जो है वो कामयाबी लेके दी जमात को। तो इस वजह से उनको क्राउड पुलर समझा नहीं जाता, वो हैं। और पार्टी के लोग जो हैं वो उन्हें बहुत जो है वो मोहब्बत और प्यार से उनका इस्तकबाल करते हैं। तो इसलिए पार्टी जब ये करने जा रही है तो हम अपना पूरा जो है वो हर चीज़ जो है, हर इनपुट उसमें डालेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा हमारे वोटर, सपोर्टर और वर्कर जो है वो अट्रैक्ट करें और उनके साथ आएँ। सर, मुल्तान के मखदूम के भी बड़े डिप्लोमेटिक किस्म के बयानात सामने आ रहे हैं। आज भी मुल्तान से उनका एक स्टेटमेंट सामने आया है, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन इससे पहले मरियम नवाज साहबा ने जो एक कहा था कुछ अर्सा पहले कि मफाहमत का रास्ता जो है वो मज़ाहमत के साथ ही निकलेगा,
تو آج جو حالات بنے ہیں آپ سمجھتے ہیں کہ وہ مریم نواز صاحبہ کا جو بیانیہ تھا اس کی فتح ہوئی ہے؟ دیکھیں میں سمجھوں گا کہ میں سمجھتا ہوں یا جو حقیقت ہے بیانیہ جو ہے وہ میاں نواز شریف کا ہے، بیانیہ مریم نواز دونوں کا بیانیہ کہا جاتا ہے یا کسی اور کا بھی نہیں ہے۔ بیانیہ جو ہے وہ پارٹی لیڈر کا ہوتا ہے اور اس بیانیے کو سبھی جو ہے وہ لے کے جو ہے وہ آگے چلتے ہیں۔ تو میاں نواز شریف کا شروع دن سے انہوں نے کسی ادارے کے خلاف انتقام کی بات نہیں کی، انہوں نے کسی پرسنالٹی کے خلاف انتقام کی بات نہیں کی، انہوں نے کسی کے متعلق یہ نہیں کہا کہ جی فلاں کو پکڑیں گے، فلاں کو چھوڑیں گے نہیں، فلاں کے اوپر مقدمہ درج کریں گے۔ انہوں نے اگر کسی حوالے سے بات بھی کی ہے، اگر انہوں نے کوئی ریفرنس بھی دیا ہے تو اس لیے دیا ہے کہ جی دیکھیں اس ملک میں سیاست جو ہے یہ سیاستدانوں کو، سیاسی جماعتوں کو کرنے دیں اور کوئی سیاسی مداخلت جو ہے وہ نہیں ہونی چاہیے، کوئی ٹیلی فون نہیں آنے چاہیے، کوئی دباؤ نہیں ہونا چاہیے۔ تو آج اس وقت جو سیاست ہو رہی ہے یا ہونے جا رہی ہے اس میں نہ صرف میں، نہ صرف متحدہ اپوزیشن بلکہ حکومتی سائٹ پہ وزیر داخلہ بھی اور وزیر اطلاعات بھی سبھی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی کوئی مداخلت نہیں ہو رہی، بلکہ سبھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی لوگ نیوٹرل ہیں اور نیوٹرل کی کوئی تشریح بھی کر رہے ہیں کہ نیوٹرل پتہ نہیں وہ کیا تشریح ہے سر؟ جانور ہوتا ہے۔ تو اب اس قسم کی باتیں ہو رہی ہیں، میننگ دیر بائی کہ میاں نواز شریف نے جو سوچا تھا، میاں نواز شریف نے جس کے لیے جدوجہد کی تھی، میاں نواز شریف کا جو بیسک ڈیمانڈ تھا، بیسک بیانیہ تھا، آج اس کے مطابق جو ہے وہ ملک آگے بڑھنے جا رہا ہے۔ اللہ کرے کہ اسی طرح سے آگے بڑھے۔ سر شاہ محمود قریشی صاحب نے کل جو ایک فارمولہ اتحادیوں کے دو رہنماؤں نے پیش کیا، چیمہ صاحب نے اور خالد محمود صدیقی صاحب نے، کہ مائنس عمران خان ہو جائے تو شاید پی ٹی آئی کی حکومت بچ جائے، تو آج شاہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ ضمیر کے مطابق انہیں ووٹ دینے کی اجازت ہونی چاہیے۔ تو شاہ صاحب کیا اشارے کر رہے ہیں کہ اگر انہیں کینڈیڈیٹ بنا دیا جائے اور اگر وہ بن جاتے ہیں پی ٹی آئی کی طرف سے تو کیا آپ کے لیے قابل قبول ہوں گے وہ مائنس عمران خان؟ نہیں، ہمیں تو پی ٹی آئی کا کوئی بھی جو ہے وہ بندہ قابل قبول نہیں ہوگا۔ ہم تو اگر چینج آتی ہے تو ہم اپنے ووٹ کے اوپر، اور ہمارے پاس اس وقت اکثریت ہے تو اس لیے ہم متحدہ اپوزیشن میں سے کسی کو جو ہے وہ قائد ایوان بنائیں گے یا بنانے کی جو ہے وہ کوشش کریں گے۔ باقی اگر شاہ محمود قریشی صاحب نے یہ بات کی ہے تو اچھی بات کی ہے۔ شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں یہ بات تو عمران خان صاحب نے بھی پچھلے سال کی تھی کہ اگر آپ کوئی بھی رکن اسمبلی جو ہے اگر وہ مجھے ووٹ نہیں دینا چاہتا، میرے خلاف عدم اعتماد کرنا چاہتا ہے تو میں بالکل آپ ہاتھ کھڑا کریں تو میں چلا جاؤں گا، میں سمجھوں گا میں نااہل ہوں اور میں جو ہے وہ بالکل اس بات کا برا نہیں بناؤں گا بلکہ میں آپ کی عزت کروں گا۔ نواز شریف پاکستان واپس آئیں گے کہ مریم نواز صاحب لندن جا رہی ہیں؟ انشاءاللہ تعالی میاں نواز شریف صاحب جو ہے وہ واپس آئیں گے، تو باقی آنے جانے کب تک آنے کا امکان ہے؟ جی میرا خیال ہے کہ جیسے ہی رمضان ادھر ہی گزاریں گے، جیسے ہی ان کے کیسز اور علاج، کیونکہ علاج کا بھی ان کا ایک پرابلم ہے اور اللہ تعالیٰ ان کو صحت دے، تو میں سمجھتا ہوں کہ جو ان کا آپریشن کرونا کی وجہ سے ڈیلے ہوتا آیا ہے تو اس کے بعد وہ انشاءاللہ تشریف لے آئیں گے۔ سر یہ جو لوگ آپ کی پارٹی میں آ رہے ہیں جنہیں منحرف ارکان یا ناراض ارکان کہہ رہے ہیں، یہ پہلے آپ کو دھوکہ دے گئے تھے، پیپلز پارٹی کو دھوکہ دے گئے تھے، پھر چلے گئے تھے پی ٹی آئی میں، آج آپ کے ساتھ آ رہے ہیں، تو کل کو پھر ایسے حالات بنے آپ کے ساتھ پھر دغا کر گئے؟ نہیں، ان میں سبھی ہمارے پاس سے تو نہیں گئے تھے، ان میں سے بعض لوگ ہیں جو ہمیشہ پہلے پیپلز پارٹی میں رہے ہیں اور اس کے بعد اب پہلی مرتبہ ہمارے ساتھ آ رہے ہیں۔ کچھ جو ہیں وہ اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ دوبارہ آ رہے ہیں، لیکن وہ یہی کہہ رہے ہیں، بلکہ اس وقت بھی وہ یہی کہتے تھے کہ جی ہم پریشر میں ہیں، ہم دباؤ میں ہیں، مداخلت ہے، اور ہمارا اس وقت بھی یہ خیال تھا اور آج بھی ہمارا یہ خیال ہے کہ دباؤ اگر ان کے اوپر اس وقت بھی نہ ہوتا تو وہ نہ جاتے، اور اب بھی ان کے اوپر دباؤ نہیں ہے تو وہ واپس آئے۔ آرٹیکل 63A کی تشریح کے لیے حکومت کا آج وزیر اطلاعات کہہ رہا ہے کہ ہم سپریم کورٹ میں ریفرنس دائر کریں گے، کیا قانونی طور پہ دائر کر سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے کہ فواد چودھری صاحب کو ویسے وہ انہوں نے وکالت کی ہوئی ہے، انہیں چاہیے وہ آرٹیکل 63A جو پڑھ لیں ذرا، اس میں کوئی تشریح کی ضرورت نہیں ہے، ہر چیز اس میں بڑی واضح بیان ہے، اس میں کوئی تشریح کی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یہ ایک آرڈیننس کرنا چاہتے ہیں تو میرا ان کو ہے کہ آپ 63(1) کلاس P جو ہے وہ پڑھ لیں، یہ آرڈیننس کر ہی نہیں سکتے۔ سر آرٹیکل 63A پرائم منسٹر کا اوتھ، اور اس میں جو وہ ایک قسم کھائی جاتی ہے کہ اپنے ذاتی مفاد کو، اس صورت میں پھر ایڈوائس
प्राइम मिनिस्टर की सदर को और वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, जी सदारती रेफरेंस हो सकता है इस नुक्ते पे? जी इसमें तो वो हर चीज़ वाज़ेह है। सदारती रेफरेंस तो इस बात पे होगा ना कि अबहाम है, तो उस अबहाम को क्लियर अगर करने के वज़ीर आज़म के खिलाफ वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस है, उस नुक्ते पर अगर लेने के लिए वो करेंगे तो क्या वज़ीर आज़म एडवाइस कर सकते हैं सदर को? नहीं, देखें एडवाइस तो मेरा ख्याल है कि शायद कर सकते हैं, लेकिन एडवाइस उस बात पे होती है कि जिसमें कोई अबहाम हो और फिर कहा जाए उससे अपना सुप्रीम कोर्ट से कि उसकी वो तशरीह कर दें, लेकिन इसमें अबहाम है कोई नहीं। चले, बहुत बहुत शुक्रिया नाज़रीन। राना साहब हमारे साथ मौजूद थे।